पिछले 20 रोज से मेरी हमशीराओं, मेरे भतीजों, मेरे भाइयों और हत्ता 30 साल पहले मरी हुई मेरी मां के घर पे पुलिस मुसलसल छापे मारी है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने कहा है कि अगर जेलों में खवातीन से बदसलूकी में कोई शक था तो सनद याफ्ता मुजरिम की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने दूर कर दिया है। अच्छा, अब यहाँ पर पीटीआई से लोगों के उड़ाने भरने का सिलसिला भी जारी है। पीटीआई के एक और साबिक एमएनए जमशेद थॉमस जो हैं, इन्होंने पीटीआई छोड़ने का ऐलान, यानी कि बोले तो फौज, आर्मी एजेंसीज इन लोगों को फोर्स करके ला रही हैं और इनसे कहलाया जा रहा है कि जी ये पॉलिटिक्स से बाहर जा रहे हैं। शेख रशीद साहब के साथ किन किन लोगों के पासपोर्ट मनसूख किए गए हैं? शेख रशीद के अलावा 9 रहनुमा हैं जी तहरीक इंसाफ के। और मेरी वालदा के घर को भी तोड़ फोड़ दिया है। मैं मुल्क में नहीं था, इसके बावजूद मैंने 9 मई के वाक़े की मजम्मत की। और मैं पाक फौज को अजीम समझता हूं और पाक फौज को पाकिस्तान का मुहाफिज समझता हूं, लेकिन मैं बुज़दिल नहीं हूं। मैं दोस्ती और दुश्मनी कब्र की दीवार तक निभाऊंगा। 3 आदमियों को एंगेज किया गया है मुझे खत्म करने के लिए। मैं कौम को बताना चाहता हूं कि मैं अपने दिफा का हक रखता हूं और मैंने पाकिस्तान की हकीकी हुकूमत के जिम्मेदारान को लिख दिया है कि ज्यादती की एक हद होती है और ये ज्यादती इंतकाम की उस जगह मौजूदा पीडीएम के लोग लेकर जा रहे हैं और जो ये फसल बो रहे हैं जो बिल आखिर इन्हें काटनी है, मैं समझता हूं इंतहाई काबिल अफसोस है। और मैं सिर्फ एक ट्वीट दे रहा हूं, मैं पिछले 20 दिन से किसी चैनल पर भी नहीं गया। और अगर मेरे ट्विटर से आप इतने खौफजदा हैं तो जब तक मैं गिरफ्तार नहीं होता ये ट्विटर जारी रहेगा। और मैं सारी कौम को बताना चाहता हूं जो लोग पार्टी छोड़कर जा रहे हैं उनकी मजबूरी हो सकती है, वो कमजोर हो सकते हैं, उनके केसेस हो सकते हैं, वो दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो ससुराल जेल काट नहीं सकते, लेकिन मैं इस बात पे खत्म करना चाहता हूं कि मौत मेरी महबूबा है, हथकड़ी मेरा जेवर है, जेल मेरा ससुराल है। और जब तक इमरान खान ये लड़ाई लड़ रहा है उसके साथ खड़ा हूं। जब वो इख्तिदार में होगा मुझ पर कोई जिम्मेदारी नहीं कि मेरा किरदार क्या होगा, क्योंकि मैं सच का, हक का और काला काला रसूलुल्लाह का झंडा बुलंद रखूंगा, बेशक मेरी जान चली जाए। कर दिया है इन्होंने, पार्टी ओहदे से इस्तीफा देने का भी ऐलान किया और पार्टी छोड़ने का भी ऐलान कर दिया है। और ये पेशावर से ताल्लुक़ रखते हैं। ये पीटीआई के अक़लियती नशिस्त जो होती है, जो माइनॉरिटी की होती है, उस पर रुकन असम्बली बने थे और अक़लियती विंग के जनरल सेक्रेटरी भी थे। यानी पीटीआई के जो माइनॉरिटी विंग है उसके जनरल सेक्रेटरी भी थे। और इन्होंने अफ़वाज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती की और 9 मई के वाक़यात की मजम्मत की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का पार्टी छोड़ने का सिलसिला बरोज़ एतवार, छुट्टी के दिन भी ये छुट्टी नहीं कर रहे और जारी रहा। और एक और एमपीए मलिक खुर्रम अली खान भी पीटीआई को खैरबाद कह गए और इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीटीआई छोड़ने का ऐलान किया। और मैं आपको ये बता दूं कि उम्मीदवार पीटीआई NA 56 मलिक खुर्रम अली खान ने कहा कि 2013 में मुझे टिकट नहीं दिया गया, लेकिन मैं पार्टी के साथ खड़ा रहा। पीटीआई के साथ ही सफर जारी था कि 9 मई आ गया। 9 मई को जो कुछ हुआ, हमने जिस काम के लिए पीटीआई ज्वाइन की थी, जिस पीटीआई को हमने ज्वाइन किया था, ये वो नहीं है। तमाम दोस्तों से मुशावरत के बाद मैंने पीटीआई से अलहदगी इख्तियार करने का फैसला किया है, लेकिन मैं अपने हलके में सियासत जारी रखूंगा। तो ये सब कुछ है। वहीं पर खान साहब ने एक मुज़ाकरात की पेशकश की थी और एक मुज़ाकराती कमेटी बनाई जिसपे ख्वाजा आसिफ साहब और नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्हें बहुत ज़्यादा, जिसे आप कहते हैं ना कि अचानक वो ऐसे आग बगोला हो गए कि जी ये इमरान खान ने क्या कह दिया, हम तो नहीं करेंगे। भैया आपके साथ मुज़ाकरात के लिए किया ही नहीं इमरान खान ने ये कमेटी बनाई। इमरान खान ने तो उनके साथ मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई है जिनके साथ आप अस्पताल के अंदर मुज़ाकरात करते थे और वो कामयाब हुए तो आप मुल्क से गए। समझ रहे होंगे मियां साहब। अच्छा, वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुज़ाकरात को मशरूत करार दे दिया है। इनमें साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, परवेज़ खटक, आज़म स्वाति और अली मीन गंडापुर शामिल हैं। इनके अलावा फ़रूख हबीब, ओन अब्बास बप्पी, ज़रताज गुल और अली मोहम्मद खान के डिप्लोमेटिक पासपोर्ट भी मनसूख किए गए हैं। अच्छा, अब शेख रशीद साहब का मैंने आपको पैगाम बता दिया है। ट्विटर पर वो कह रहे हैं जी मैं एक्टिव हूँ, आप ट्विटर पर मेरे साथ राबता रखें।
جب تک وہ لگتا ہے کہ جناب آزاد ہیں. اب یہ سب باتیں ہو رہی ہیں, ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب ملنے جا رہے ہیں جناب نواز شریف صاحب سے, تو وہاں بھی لگتا ہے کہ ڈسکشن ہوگی کہ اب کرنا کیا ہے, کیونکہ طاقت اس وقت ساری ان کے ساتھ ہے, تو ان کو لگتا ہے کہ ہم جو چاہیں کر سکتے ہیں. لیکن عوامی نیشنل پارٹی نے اپوز کر دیا ہے. ڈان کی خبر ہے, عوامی نیشنل پارٹی اپوزز پارٹی بین ہولڈز پی ٹی آئی اکاؤنٹیبل فار کرائسس. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی ذمہ دار ہے لیکن بین نہیں لگنا چاہیے. کیسے دیکھتے ہیں آپ یہ جو پریس کانفرنسز ہیں, چھوڑنے کا معاملہ ہے, لوگ پارٹی چھوڑ رہے ہیں اور تعداد بہت بڑھتی جا رہی ہے, فہرست طویل ہوتی جا رہی ہے, کس طرح سے ہو رہا ہے یہ سب کچھ؟ پاکستان میں پولیس جو ہے, اگر اسپیشلی پنجاب پولیس, اگر اس سے کسی نے کچھ منوانا ہو اس نے, تو وہ لوگوں پر جس طرح کے ہتھکنڈے استعمال کرتی ہے, لوگ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ اگر بندے نے قتل نہیں کیا ہو تو وہ بھی کہتا ہے کہ ہائے میں ماریا, ہائے میں ماریا. تو اس وقت پاکستان میں جو سچویشن ہے, ایک تو بات یہ جو پلانر والی ہے یہ سمجھ سے بالا تر ہے. آپ بالکل درست کہہ رہے تھے کہ جی دیکھیں آپ کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی. بات یہ ہے کہ پارٹی جو ہے اس کا سربراہ, پہلی تو یہ بات ہے کیا اسے پتا تھا کہ اس طرح گرفتار کیا جائے گا؟ آپ اس کے دو رخ جو ہے ان میں سے ایک رخ دوسرا بھی دیکھیں. ایک رخ یہ ہے کہ جناب وہاں کچھ واقعات ہوئے اور ایسی ایسی جگہ پہ واقعات ہوئے جہاں نہیں ہونے چاہیے تھے. دوسرا رخ جو اب اس وقت سامنے آ رہا ہے کہ باقاعدہ جنہوں نے یہ کہا تھا کہ یا آپ ہیں یا ہم ہیں, انہوں نے یہ پلاننگ باقاعدہ کی اور دکھایا گیا. آپ اگر اس چیز کا یہ پہلو دیکھیں کہ کیا وجہ تھی کہ آپ ابھی ایک اس بھونڈے انداز سے گرفتار کرنے کی کیا وجہ تھی, اور اس کے بعد پھر جب آپ نے سارا سلسلہ بند کر دیا, فیس بک بند کر دی, واٹس ایپ نہیں چل رہا تھا, کوئی میڈیا نہیں کوریج دے رہا تھا, اس کی کیا وجہ تھی؟ اور پھر پولیس جو خاص طور پہ ایسے جنہوں نے اس سے پہلے 25 مئی کو جو واقعات ہوئے تھے ان کو کیسے روکا, اور انہوں نے رانا صاحب کا گھر کیسے روکا کہ وہاں کچھ نہ ہو سکا. وہاں چند لوگ جو تھے ان کو کھلے چھٹی دے دی گئی کہ جناب ہم نے کہا جی اگر ہم جائیں گے. بھائی فساد اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے؟ چند لوگوں کو, اور پھر جو شکلیں دکھائی گئی ہیں اب تک. ایک اور بات میں عرض کروں, میں بہت ساری باتیں اس کے ساتھ ساتھ میں ویڈیوز بھی دیکھ رہا ہوں اور میں ان کو انالیسس بھی ان کا کر رہا ہوں. مجھے تو بالکل یہ نظر آ رہا ہے کہ جس طرح کا تشدد ان دنوں میں کیا, اس سے پہلے تو ہم نے کبھی یہ سنا نہیں تھا. بس سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں نے عورتوں پہ اس طرح پولیس کو ظلم کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا. ان کو پکڑ کے مارنا اور ننگا کرنا, یہ اپنی آنکھوں سے ہم ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. تو اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ ہر شخص جو ہے اس کے اندر ایک خاص کیپیسٹی ہوتی ہے کسی بھی تشدد کو اور ظلم کو برداشت کرنے کی. یہ جتنے لوگ چھوڑ رہے ہیں آپ ذرا اندازہ کریں, ان میں سے ایک ایک کا سلسلہ دیکھیں کہ جناب پکڑا جاتا ہے, بچوں تک کا کہا جاتا ہے. جب سارے ظلم آپ آزما لیتے ہیں اور اس کے بعد فائنلی انہیں کہتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ بچے ہیں, اب یا آپ کو بچے بچانے ہیں یا پھر آپ کو یہ لکھ کے دینا ہے. اور پھر ہائی کورٹ کے جج کا یہ کہہ دینا کہ جناب آپ ہمارے پاس کیوں آ رہے ہیں, آپ جائیں پریس کانفرنس کریں, اعلان کریں کہ آپ پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں, آپ کو چھوڑ دیں گے. لیکن خیر یہ کوئی پہلی بار نہیں ہو رہا اور نہ ہی آخری بار ہو رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور جو ہو رہی ہے, یہ وال آف شیم. جی ہاں, یہ بنائی گئی ہے راول پنڈی میں اور کئی دوسرے شہروں میں, اور اس میں جی یہ پوسٹر سا بنا کر, یہ بینر سا بنا کر عمران خان اور ان کی پارٹی کے جو ممبرز ہیں, جو منسٹر رہے, جو سپورٹرز رہے, یا پرومیننٹ شکلیں جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ پرومیننٹ فیسز جو عمران خان کی پارٹی کے رہے, ان کی پکچرز لگا کر اور ان کے اوپر جی ان کو وال آف شیم میں لگا دیا گیا ہے. اور کہا جا رہا ہے کہ جی یہ غدار ہیں, جو کہ ہمارے یہاں غداری کا سرٹیفکیٹ بڑی آسانی سے دے دیا جاتا ہے, تو وہی ان لوگوں کو بھی دیا جا رہا ہے, اور نہ کوئی روکنے والا ہے اور نہ ہی کوئی ان کو ٹوکتا ہوا نظر آ رہا ہے.